अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। हिना भरे हुए गदार जिस्म की मालिक थी। उसके जिस्म की गजब की तराश खराश उसकी दिलकशी में इजाफा करती थी। उसकी पतली कमर, भारी सीना और जब वो चलती तो मर्दों के दिलों पर खंजर चल जाते। जो भी उसे देखता दूर तक देखता, उसकी चाल मर्दों की निगाहों को लुभाती थी। जबकि हिना की छोटी बहन सफीना ने जवानी में कदम रखा तो उसने बड़ी शिद्दत से अपने अंदर जिनसी तलब महसूस की। उसकी तस्कीन के लिए उसने नेट पर ऐसा मवाद देखना शुरू कर दिया। नेट पर वो सब मौजूद है जो कंवारियों को ब्याहताओं से ज्यादा आगाही देता है, मगर जल्द ही उससे उकता गई और अब खुद भी इस तजुर्बे से गुजरने के लिए तड़पने लगी। घर का माहौल काफी सख्त था, मगर हर जगह चौड़ रास्ते मौजूद होते हैं। हिना और सफीना की कजन का देवर नदीम अपनी भाभी के साथ आता। नदीम भी शिकारी किस्म का लड़का था। सफीना ने नदीम से, हेलो फ्रेंड्स, ये कहानी दो जवान बहनों और एक ऐसा रिश्तेदार लड़के की है। सफीना और हिना दोनों बहनें थीं। सफीना 18 साल की जबकि हिना 21 साल की थी। सफीना एक दुबली पतली और खूबसूरत नैन नक्श वाली लड़की थी, जबकि हिना भरे हुए गदार जिस्म की मालिक थी। उसके जिस्म की गजब की तराश खराश उसकी दिलकशी में इजाफा करती थी। उसकी पतली कमर, भारी सीना और जब वो चलती तो मर्दों के दिलों पर खंजर चल जाते। जो भी उसे देखता दूर तक देखता, उसकी चाल मर्दों की निगाहों को लुभाती थी। सफीना भी खूबसूरत तो थी, मगर अपनी बहन की तरह उसमें वो बेतहाशा कशिश ना थी। ये बात सफीना बड़ी शिद्दत से महसूस करती थी कि उसकी बहन के सरापे के आगे उसके तमाम तर रानाई मांद पड़ जाती है। उसके अलावा जो चीज दोनों में मुख्तलिफ थी वो थी मिजाज, सोच और आदत। सफीना किसी कदर बोल्ड और खुदगर्ज लड़की थी, मगर हिना खामोश तबा, नरम फितरत और बाकिरदार लड़की थी। अपनी इस कदर जिस्मानी खूबसूरती से आगाही के बावजूद वो खासी शरीफ लड़की थी। किसी भी मर्द को हिना ने कभी कोई हौसला अफजा रिस्पॉन्स नहीं दिया था। जवानी की इब्तदा से ही वो मर्दों की निगाहों में छुपी तलब जान चुकी थी और उससे बचती आई थी। सफीना खुद तो खैर बहन के जिस्म से मुतासर थी ही। जब उसे ये पता चला कि उसके इर्द गिर्द हर लड़का बस हिना के ही ख्वाब देखता है तो वो हसद करने लगी। सफीना ने जवानी में कदम रखा तो उसने बड़ी शिद्दत से अपने अंदर जिनसी तलब महसूस की। उसकी तस्कीन के लिए उसने नेट पर ऐसा मवाद देखना शुरू कर दिया। नेट पर वो सब मौजूद है जो कंवारियों को ब्याहताओं से ज्यादा आगाही देता है, मगर जल्द ही उससे उकता गई और अब खुद भी इस तजुर्बे से गुजरने के लिए तड़पने लगी। घर में दो दो जवान बेटियों के होते हुए घर वाले बेहद मोहताज थे। उनके वालिदैन अपनी जवान बेटियों की वजह से किसी से ज्यादा ताल्लुक नहीं रखते थे। कोई भी जवान रिश्तेदार या मर्द उनके घर नहीं आता था, मगर चोर रास्ते हर जगह होते हैं। उनकी एक कजन इसी शहर में ब्याही थी। वो कभी कभार उनसे मिलने चली आती। आमतौर पर उसके साथ उसका देवर नदीम होता। नदीम एक खासा खुशशक्ल और फ्लर्ट किस्म का लड़का था। उसकी उम्र 29 साल तक हो गई थी, मगर वो अभी तक गैर शादीशुदा था, जिसकी वजह उसकी बुरी आदतें थीं। उसकी राल हिना को देख अरसे से टपक रही थी, मगर हिना और उसके घर वाले दोनों ही ऐसे हालात न आने देते कि नदीम उस पर डोरे डाल सकता। नदीम की ये फितरत सफीना से छुपी ना रह सकी, क्योंकि वो खुद इसी कश्ती की मुसाफिर थी। उसने नदीम से राव रस्म बढ़ाई और किसी कदर बेतकल्फी कायम कर ली। सफीना ने नदीम के साथ बातचीत बढ़ा ली। शुरू में ये सब महज हल्की फुल्की गुफ्तगू तक महदूद था, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो उसके करीब आती गई। नदीम भी सफीना की इस तवज्जो को खूब समझ रहा था। उसे अंदाजा था कि सफीना के दिल में कुछ और ही चल रहा है, मगर उसकी नजरें अब भी हिना पर ही जमी रहती थीं। एक दिन जब उनकी कजन अपने ससुराल के किसी काम में मसरूफ थी, नदीम अकेला उनके घर आया। उस दिन घर में सिर्फ सफीना मौजूद थी। उसने मौके को गनीमत जाना और नदीम से खुलकर बातें करने लगी। सफीना ने बड़ी होशियारी से गुफ्तगू का रुख उस तरफ मोड़ दिया जहां वो उसके दिल की बातें जान सके।
ندیم نے بھی تھوڑا بہت اشاروں کناہوں میں اپنی پسند ظاہر کر دی، مگر اس کی باتوں میں حنا کا ذکر نمایاں تھا۔ یہ سن کر سفینہ کے دل میں حسد کی آگ مزید بھڑک اٹھی، مگر اس نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا۔ وہ مسکرا کر بات کو بدل دیا۔ اس دن کے بعد سفینہ نے ایک فیصلہ کر لیا، وہ کسی نہ کسی طرح ندیم کو اپنی طرف مائل کر کے رہے گی، چاہے اس کے لیے اسے کوئی بھی قیمت کیوں نہ چکانی پڑے اور کوئی بھی چال کیوں نہ چلنی پڑے۔ سفینہ نے اپنی چالیں مزید تیز کر دیں۔ وہ اب جان بوجھ کر ایسے مواقع پیدا کرتی جہاں ندیم اس کے قریب ہو۔ اس کی باتوں میں نرمی اور انداز میں ایک خاص کشش آ گئی تھی۔ ندیم کو بھی سفینہ کی یہ بدلتی ہوئی شخصیت محسوس ہونے لگی اور وہ اب اس کے ساتھ وقت گزارنے میں دلچسپی لینے لگا۔ دوسری طرف حنا کو کچھ عجیب سا محسوس ہونے لگا تھا۔ اسے سفینہ کے رویے میں تبدیلی نظر آ رہی تھی، مگر حنا خاموش رہی۔ حنا ہمیشہ سے چیزوں کو نظر انداز کرنے کی عادی تھی، مگر اس بار معاملہ کچھ مختلف تھا۔ ایک شام جب تینوں اکٹھے بیٹھے تھے، سفینہ نے جان بوجھ کر ایسی باتیں شروع کر دیں جن سے ندیم کی توجہ اس کی طرف مرکوز ہو جائے۔ ندیم بھی اب پہلے جیسا نہ رہا تھا۔ اس کی نظریں کبھی کبھار حنا سے ہٹ کر سفینہ پر رکنے لگی۔ یہ سب دیکھ کر حنا کے دل میں ایک ہلکی سی بے چینی پیدا ہوئی۔ اسے لگا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے، مگر وہ ابھی تک خاموش تھی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے اور سفینہ کی کوشش رنگ لانے لگی۔ ندیم اب واقعی سفینہ کے ساتھ وقت گزارنے لگا تھا۔ ندیم سفینہ کی باتوں میں دلچسپی لیتا، سفینہ کے ساتھ ہنستا بولتا اور کبھی کبھار سفینہ کی تعریف بھی کر دیتا۔ سفینہ کو لگنے لگا کہ وہ جیت رہی ہے، اب کوئی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ حنا بھی نہیں۔ مگر کہانی اتنی سادہ نہیں تھی۔ ایک دن حنا نے سفینہ کو اکیلے میں بلایا۔ اس کے چہرے پر وہی نرمی تھی، مگر آنکھوں میں سنجیدگی۔ اس نے آہستہ سے کہا، سفینہ، کچھ چیزیں وقتی خوشی دیتی ہیں، مگر ان کا انجام ہمیشہ اچھا نہیں ہوتا۔ سفینہ پہلے تو ہنسی، مگر پھر اسے اندازہ ہوا کہ حنا سب کچھ سمجھ چکی ہے۔ اس نے تھوڑا جھنجھلا کر جواب دیا، آپ کو ہمیشہ سب کچھ مل جاتا ہے، کبھی کسی اور کو بھی جینے دیں۔ حنا نے خاموشی سے اس کی بات سنی، پھر نرم لہجے میں بولی، کسی کو نیچا دکھا کر اوپر اٹھنا اصل جیت نہیں ہوتی، اور جو شخص سب کے ساتھ ایک جیسا ہو وہ کسی کا بھی نہیں ہوتا۔ یہ الفاظ سفینہ کے دل میں کہیں گہرائی تک اتر گئے، مگر اس نے اس وقت کچھ نہ کہا۔ چند دن بعد حقیقت خود سامنے آ گئی۔ سفینہ نے ندیم کو اپنی کزن کے ساتھ بھی ویسے ہی ہنستے بولتے دیکھا جیسے وہ اس کے ساتھ کرتا تھا۔ اس لمحے اسے احساس ہوا کہ وہ جس چیز کو جیت سمجھ رہی تھی وہ دراصل ایک دھوکہ تھا۔ اس کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس بار کسی اور سے نہیں، اپنی سوچ سے۔ وہ خاموشی سے گھر واپس آئی اور سیدھا حنا کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ آنکھوں میں نمی تھی، مگر اس بار حسد نہیں تھا۔ آپ ٹھیک کہتی تھیں، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ حنا نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زندگی سکھا دیتی ہے، بس شرط یہ ہے کہ ہم سیکھنا چاہیں۔ اس دن کے بعد سفینہ بدل گئی۔ اس نے خود کو دوسرے سے موازنہ کرنا چھوڑ دیا اور اپنی پہچان بنانے کی کوشش شروع کر دی۔ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ اصل خوبصورتی صرف ظاہری نہیں ہوتی، بلکہ کردار، سوچ اور عزت نفس میں ہوتی ہے، اور یہی وہ سبق تھا جس نے دونوں بہنوں کے رشتے کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط بنا دیا۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی بہت اچھی لگی ہوگی۔ ایسی اچھی کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری کوئی بھی کہانی آپ مس نہ کر سکیں، اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔